अशरफ साहब, आपको नहीं लगता पहले साबिक हुकूमत के दौर में जो काम हुए थे वो बंद हैं और ये अपनी जानिब से काम कर रहे हैं? आपको नहीं लगता उन्होंने पहले पुराने कामों पर फोकस करना चाहिए? आपको यकीन है कि जो चौधरी अनवारुल हक साहब ने आपसे वादे किए हैं वो पूरे करेंगे? इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह वो पूरे करेंगे नहीं बल्कि उन्होंने वहाँ हमारे बैठे ही वहाँ मौके पर अहकाम जारी कर दिए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को स्पेशल पर्सन हमाद गुल अब्बासी की जानिब से इस्लाम कबूल हो। से ताल्लुक़ रखने वाले अशरफ अब्बासी साहब जो चिराग मंजिल को लीड कर रहे हैं, और मुजफ्फराबाद कुमी कोर्ट से मोहम्मद मोहसिन अवान साहब, दोनों ने इस्लामाबाद से मुझे ज्वाइन किया है। वक्त के वज़ीर आज़म जो हैं चौधरी अनवारुल हक साहब, उनसे मिले हैं। और आइए उनके, अशरफ अब्बासी साहब और मोहम्मद मोहसिन अवान साहब के मैं तासुरात आपकी समाअत करता हूँ कि उन्होंने वक्त के वज़ीर आज़म से स्पेशल पर्सन्स के लिए क्या किया। अस्सलाम वालेकुम अशरफ साहब, कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम, अल्लाह पाक का शुक्र, मैं ठीक हूँ जी, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अशरफ साहब, मुझे ये बताएं कि 32-34 सालों से आप चिराग मंजिल को लीड कर रहे हैं। पहले मैडम थी, वो नहीं रही, उसके बाद सारा स्पेशल पर्सन्स का इंतजाम जो है आपने संभाला हुआ है। इस्लामाबाद में मैडम रुखसाना सईद साहब और मोहम्मद मोहसिन अवान साहब के हमरा वक्त के वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई है, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक साहब से। तो क्या उनसे आपने मुतालबा मंजूर करवाया है स्पेशल पर्सन्स के हवाले से? इस हवाले से हमें थोड़ा सा बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया हमारे अब्बास साहब, सब तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल जुल जलाल इकराम के लिए जो खालिक और मालिक कायनात कुल हैं, और करोड़ों दुरूद और सलाम सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो वजह इसी के कायनात कुल बने। कल हमने 6 रुकनी वफद में चिराग मंजिल के बिहार से इज्जत माग वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत जम्मू कश्मीर अनवारुल हक साहब से मुलाकात की और खुसूसी अफराद के हवाले से उनकी जो मुश्किलात हैं, उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी के हवाले से बात की। जी मैं ममनून एहसान हूँ वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर का कि उन्होंने हमारी बात बड़ी गौर से सुनी जी और अल्लाह ताला जी के फजल करम से चिराग मंजिल ने कल एक और संग मील अबूर किया। जी नंबर 1, सबसे पहले जो हमारा खुसूसी अफराद का ये मुलाजमत में कोटा है वो 2.5 था। जी कल वज़ीर आज़म साहब ने उसको बढ़ा के 5% कर दिया है, जिसमें जी ज़्यादा से ज़्यादा ये जो खुसूसी जी अफराद हैं ये मुलाजमत हासिल कर सकेंगे। जी नंबर 2, उन्होंने तमाम डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल को इस चीज़ का पाबंद बना लिया है कि हर अस्पताल के अंदर 5 बेड मखसूस किए जाएंगे इन खुसूसी अफराद के लिए, जिनका इलाज वहाँ मुकामी अपने अजला में होगा बजाय मुजफ्फराबाद से निकल के इस्लामाबाद या पिंडी आने में। जी नंबर 3, उन्होंने ये कहा है कि ये जो अपना अम्बोर हॉस्पिटल मुजफ्फराबाद के अंदर ये खुसूसी अफराद के लिए एक वार्ड बनी थी, जलजले के दौरान एक सेंटर बना था, जी उसको वो फाल करेंगे और तमाम जो सहूलियात इस्लामाबाद या रावलपिंडी के हॉस्पिटल में इंशाल्लाह वो आज़ाद कश्मीर के हॉस्पिटल में उन लोगों को दी जाएंगी। जी उन लोगों का इलाज फ्री होगा, उनकी तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें जैसे यूनिया रोज़ आप अच्छी तरह जानते हैं, यूरिन बैग हो गए, कैथेटर हो गए, डायपर हो गए, अद्वियात हो गए, ये सब चीज़ें उनको हुकूमत पाक आज़ाद जी फ्री मुहैया करेगी। जी और मैं दुआ गो हूँ इज़्ज़त माब वज़ीर आज़म के लिए कि उनका ये जो आज़ाद कश्मीर स्टेट को एक फलाही रियासत बनाने का विजन है, जी जो उनकी कोशिशें हैं, काविशें हैं, अल्लाह पाक उसमें उनको कामयाबी दे और हम सब लोग उनके साथ खड़े हैं। मैं आपको अपनी नहीं तरफ लगता, से अशरफ साहब, आपको नहीं लगता पहले साबिक हुकूमत के दौर में जो काम हुए थे वो बंद हैं और ये अपनी जानिब से काम कर रहे हैं? आपको नहीं लगता उन्होंने पहले पुराने कामों पर फोकस करना चाहिए? इंशाल्लाह मैं भी वो एक ऐसा भी हम रखे हैं, वो जल्द इंशाल्लाह एक हफ्ते 10 दिन में आपके सामने आ जाएगा इंशाल्लाह। बेहतरीन उन्होंने एक प्रोग्राम बना के रखा हुआ है सब लोगों के लिए, उसमें आपको खुसूसी यकीन है, अफराद भी हैं। आप अशरफ अशरफ साहब, आपको यकीन है कि जो चौधरी अनवारुल हक साहब ने आपसे वादे किए हैं वो पूरे करेंगे? इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह वो पूरे करेंगे नहीं बल्कि उन्होंने वहाँ हमारे बैठे ही वहाँ ही मौके पर अहकाम जारी कर दिए हैं। उन्होंने जी डीसी अल साहब को, सेक्रेटरी अल साहब को ये वाज़ेह अहकाम जारी किए कि फौरी तौर पर 3 दिन के अंदर, 1 हफ्ते के अंदर इसको पूरा काम मुकम्मल करके मुझे इतला करें। इस तरह से चिराग मंजिल के हर मेंबर की तरफ से और तमाम आज़ाद कश्मीर भर के खुसूसी अफराद की तरफ से वज़ीर आज़म का ममनून एहसान हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेरी बात सुनी। और ख़ास तौर पर मैं मेजर नसरुल्लाह साहब का भी ममनून एहसान हूँ कि उनकी वजह से हमारी ये मुलाकात तय हुई। जी और इंशाल्लाह आप यकीन करें कि अल्लाह ताला के फजल करम से जो वादे हमने हमारे साथ निजाम साहब ने किए हैं वो पूरे होंगे और इंशाल्लाह 10 दिन के अंदर उसके समात आपको मिलना शुरू हो जाएंगे जी इंशाल्लाह।
جی جی بہت شکریہ اشرف صاحب جی. ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد محسن ایوان صاحب، جن کو راجہ فاروق قدر کے دور میں پہلے فاروق کیا گیا تھا، پھر تنویر الیاس صاحب کی حکومت جانے کے بعد وہ فاروق ہو گئے تھے، اب دوبارہ ان کے ساتھ جاب کا وعدہ ہوا ہے. السلام علیکم محسن ایوان صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد محسن ایوان صاحب کیسے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ پاک کا کرم ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درود اسلام. میں ٹھیک ٹھاک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ میں ٹھیک ٹھاک ہوں. محسن ایوان صاحب، دیکھا جائے تو راجہ فاروق قدر کے دور میں آپ سے آپ کی نوکری چھینی گئی تھی، پھر تنویر الیاس صاحب کی دور حکومت جانے کے بعد آپ سے آپ کی نوکری چھین لی گئی تھی، تو اب دوبارہ جو ہے آپ کے ساتھ نوکری کے لیے وعدہ ہوا ہے. کیا لگتا ہے آپ کو یہ جو وعدہ چودھری انوار الحق صاحب نے کیا ہے ریاست کے وزیر اعظم نے، تو یہ وعدہ پورا ہوگا؟ سر، سب سے پہلے تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور اس کے بعد آپ کا بھی، اور جو وقت کے پرائم منسٹر ہیں چودھری انوار الحق صاحب، ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں بہت ہی اچھے طریقے سے، ایک پراپر طریقے سے، جس طریقے سے ہوتا ہے ایک ویژن جو دکھایا ہے، اور ہمارے ساتھ پراپر طریقے سے جو بات کی، ہمیں کافی ٹائم دیا، بات کرنے کا موقع دیا. اس کی میں کہتا ہوں مثال نہیں ملتی کہ بندہ کسی کی بات سنے پھر اس کے لیے کوئی سولوشن نکالے یا کوئی بات کرے. تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے بعد یہ ہے کہ جیسے کہ آپ نے کہا کہ فاروق قدر صاحب کے دور میں میری جو جات تھی ختم ہو گئی تھی. میں نے صوبت کے جو سیکرٹری تھے، پرائم منسٹر تھے، پریزیڈنٹ تھے، چیف سیکرٹری، سب کو اپلیکیشن لکھی، کچھ نہیں ہوا. پھر تنویر الیاس صاحب جو تھے انہوں نے مجھے بڑے اچھے طریقے سے بھیجا تھا، لیکن میری جاب کا اس طریقے سے کچھ ہو نہیں سکا تھا، ہوا نہیں، وہ ویسے ہی تھا. لیکن ابھی جو پرائم منسٹر صاحب ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ جو آئے تو اس کو کہیں گے. انہوں نے ایک ویژن کے مطابق مجھے ایک حوصلہ نہیں، مجھے پراپر طریقے سے گائیڈ کیا، بتایا ایسا ہوگا، نہ کہ یہ میرے لیے کہا کہ انہوں نے کوٹے کو بھی انکریز کرنے کے لیے سب سے پہلے اپنی اسٹیٹ میں لاگو کرنے کے لیے ہمیں یاد دہانی نہیں کرائی، باقاعدہ ایک ہمارے ساتھ بات کی اور اس کو لاگو کرنے کے لیے بھی اعتماد جاری کیے. اس کے بعد یہ کہ آپ سمجھتے ہیں ہر چیز کا، آپ کو پتہ ہی ہے، جب تک یہ ان چیزوں کے اوپر امپلیمنٹ نہیں ہوتا، ان چیزوں کے اوپر پراپر طریقے سے کوئی بھی تکمیل نہیں ہوتی، تعمیل نہیں ہوتی، تو یہ کچھ نہیں ہے. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہ کسی کے ساتھ وعدہ کر رہے ہیں اور اس کو پراپر طریقے سے لے کے جائیں. اس کے اندر خوشائن بات یہ تھی کہ ہمیں یہ بھی حوصلہ ملا کہ ہم نیکسٹ ٹیم سے جس طریقے سے ایک ہمارا ڈیلیگیشن ملا تھا اور ڈیلیگیشن مل سکتے ہیں، اور اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، پراپر طریقے سے آپ جائیں گے. یہ ہوتا ہے کیا پتا آپ کو جب تک ٹائم نہ ملے یا ملے، لیکن یہ میں نے ایک محسوس کیا کہ ہم اپنوں میں آئیں اور اپنوں میں جا کے بات کیا، اس میں کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہے اور پراپر طریقے سے بات کر سکتے ہیں. اس میں ان کا ایک ویژن ہے کہ ایک بندے کے لیے نہیں، یا اس طریقے سے نہیں، پوری اسٹیٹ کو ایک پراپر طریقے سے کسی بھی چیز کے اوپر امپلیمنٹ کیا جائے اور لوگوں کی تعداد کے لیے سارے وسائل دے ڈالا. جی، تو آپ کو لگتا ہے جو آپ کے ساتھ وعدہ ہوا ہے وہ پورا ہوگا؟ انشاءاللہ یقین تو ہے، لیکن دیکھتے ہیں، اگر نہیں ہوتا تو ہم دوبارہ سے ایک ڈیلیگیشن کی شکل میں جائیں گے. میں اپنا خیال کرتا ہوں ان سے، اور بھی کافی سارے جو ہمارے ایشو آ رہے ہیں ان کے اوپر بات کریں گے، ایشو کو سالو کرنے کے لیے ان کو سولوشن بتائیں گے. وہ خود بھی سولوشن جانتے ہیں، وہ کریں گے بھی. اگر یہ نہیں ہوتا تو میں یہ چاہتا ہوں، میرے جو جن ساتھی کے ساتھ ہم لوگ گئے تھے، ہمارا ایک اور ڈیلیگیشن اگر ہفتہ چھوڑ کے 15 دن 20 دن یا مہینے تک جائے اور اس کی کوئی امپلیمنٹ نہیں ہوئی، تو پراپر طریقے سے سر کو کہے کہ سر جی یہ کہ کوئی چیز تو ہو نہیں سکی. ہر لوگ اس طریقے سے ہر دور میں اس طریقے سے اعلانات ہوتے رہے، امپلیمنٹ نہیں ہوا. تو آپ نے پراپر کہا تھا کہ اس کے اندر امپلیمنٹ ہوگا، جیسا کہ آپ نے وہیں سے کافی چیزوں کے لیے اعتماد جاری کر دیے. یہ چیز ہونی چاہیے، یہ بیٹرمنٹ ہونا چاہیے، حادثے کے اندر ہاسپٹل کے اندر یہ فیسلٹی ہونی چاہیے، یا جو ہمارے سینٹر بنتے ہیں تو ان کو رننگ اپ کرنا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں انہوں نے ہمارے ہوتے ہوئے اس سے احکامات پراپر طریقے سے جاری کر دیے. تو اس کا مجھے انہوں نے کہا ہے، تو اگر نہیں ہوتا تو دیکھیں آپ ہیں میڈیا کی حفاظت سے، اس کے علاوہ پراپر طریقے سے ان سے ہم لوگ ایک ڈیلیگیشن کی شکل میں، جیسا کہ سراج منظر کے ساتھ میں گیا تھا، میں ان کا بھی بہت بڑا شکر گزار ہوں. میں اپنے دوستوں کا، اور اسپیشلی سراج منظر کے جو ہیں پریزیڈنٹ، اس کو جو ہے ہینڈل کر رہے ہیں، ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ مجھے ساتھ لے کر گئے، مجھے بات کرنے کا موقع ملا، اور ان کے ساتھ جی تھینک یو محسن ایوان صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے نوازا. تو جی ناظرین، یہ تھے محمد محسن ایوان صاحب اور اشرف عباسی صاحب، موجودہ وزیر اعظم سے ابھی ملے ہیں، اور اسپیشل پرسنز کے حوالے سے انہوں نے یہ پروجیکٹ کیے ہیں. اپنے میزبان سردار حماد گل عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.